अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आप देख रहे हैं एस्ट्रो हीलिंग और मैं हूं आपका होस्ट मिर्ज़ा हमजा। वीडियो शुरू करने से पहले अगर आप इस चैनल पे नए हैं अभी सब्सक्राइब बटन पर क्लिक करें और बेल आइकन को प्रेस करें ताकि हमारी नए आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सके। साथ ही साथ आप हमारे फेसबुक पेज को भी लाइक कर सकते हैं और हमें इंस्टाग्राम पे भी फॉलो कर सकते हैं, जिनके लिंक्स आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे। बुर्जे हमल सियारवी मुहर्रकात आपको काफ़ी ज़्यादा पुरएतमाद और मजबूत बनाएगी। अपने फ़ायदे के लिए इन सलाहियतों का इस्तेमाल करें। अपनी ख्वाहिशात की तकमील के लिए सही वक्त पर सही चीज़ का इस्तेमाल करना सीखें। मोहब्बत के मामलात में सच्चे जज्बात की कदर करने का मशवरा दिया जाता है। काम के सिलसिले में जो भी मुलाकातें आप आज करेंगे वो आपके लिए मुस्बत नताइज लाएंगे। अगर आप अपने असासों में तरमीम करना चाहते हैं तो आपको थोड़ा इंतज़ार करने की ज़रूरत है। बुर्जे सौर आज के दिन आप बहुत सी चीज़ों में गैर फैसला कुन सूरत हाल में रहेंगे। अपने नए दोस्त के साथ काफ़ी अच्छा वक्त गुजारेंगे। अपने प्यारों के साथ वक्त गुजारना अपनी सूरत हाल को बेहतर बनाने में मदद करेगा। अपने तल्लुकात को मजबूत करें, तभी आप बेहतर फैसला लेने के काबिल हो जाएंगे। अपने मुस्तकबिल के हवाले से आप जिन जज्बात के इजहार के बारे में सोच रहे हैं वो आगे बढ़ने में आपकी मदद करेंगे। बुर्जे जोजा आप काफ़ी ज़्यादा पुरजोश और मसरूफ़ रहेंगे। ज़ाती लिहाज से आपकी ज़िम्मेदारियों में इजाफ़ा होगा। ये वक्त आपकी ज़िंदगी में काफ़ी ज़्यादा तब्दीलियों का है, लेकिन आप थोड़ा इज़्तिराब का शिकार रहेंगे। नए मौके आपकी ज़िंदगी में मुस्बत तब्दीलियां लाने का बाइस बनेंगे। अपनी निजी ज़िंदगी में बहस मुबासों से दूर रहें। अपने मुस्तकबिल के हवाले से आपकी समझदारी और तल्लुकात को बढ़ाने की सलाहियत आज आपको बेहतर तरीके से फ़ायदेमंद रहेगी। बुर्जे सरतान इस बुर्ज से मुंसलिक वो अफराद जो कि अपने घर वालों से दूर हैं बेहतरीन वक्त गुजारेंगे। यही दिन है जब आप अपने लिए शानदार इक़दामात कर सकते हैं। ये वक्त आपको हमेशा याद रहने वाला है। अपने तल्लुकात के हवाले से आपको पूरी ईमानदारी के साथ काम लेने की ज़रूरत है। अपने एतमाद को बहाल रखें। यही एतमाद पेशेवराना तौर पर आपके लिए कामयाबियां लाएगा। बुर्जे असद सियारा कमर की बुर्ज हमल में दाखिली आपके लिए मुस्बत इक़दामात करने में मदद देगा। आपकी ज़हानत और इक़दामात को करने की सलाहियतें आपको अपने मकासद में कामयाब होने में मदद देंगी। अपने ज़ाती और पेशेवराना ज़िंदगी को कामयाब बुनियाद रखने के लिए तैयार रहेंगे। ज़ाती ज़िंदगी में साथी की जानिब से किए जाने वाले इक़दामात को गलत समझ सकते हैं। अपने काम के हवाले से नए तरीक़ार सीनियर्स को मुतासर कर सकते हैं। बुर्जे सुमला सख्त मिजाज आज आपकी ज़िंदगी में तनाव और भी बढ़ा देगा। खुद का दूसरों के साथ मुवाजना ना करें। ये चीज़ आपको मुश्किल के अलावा और कुछ नहीं देगा। आज के दिन आप काफ़ी ज़्यादा पेचीदगियों का सामना करेंगे।
لیکن دن کے اختتام پر تمام معاملات بالکل ٹھیک ہو جائیں گے۔ ذاتی زندگی میں اپنے ساتھی پر بھروسہ رکھیں۔ برج میزان، آپ کی سرگرمیاں آپ کے مزاج کو بہت زیادہ خوشگوار بنا دیں گے۔ آپ کی زندگی میں یقیناً کافی ساری مشکلات آئیں گی، لیکن آپ کو ذہنی پریشر میں آئے بغیر مثبت راستے کو اختیار کرنے کا مشورہ دیا جاتا ہے۔ اپنے اخراجات کے بارے میں سوچیں اور غیر ضروری اخراجات سے خود کو دور رکھیں۔ محبت کے معاملات میں لڑائی جھگڑوں کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے، لہٰذا کسی سے جانے انجانے میں مت لڑیں۔ اپنی مضبوط اور اندرونی صلاحیتوں کا استعمال کر کے اپنے رابطوں کو مضبوط بنائیں گے۔ برج عقرب، اپنی پرامن زندگی میں کافی زیادہ مثبت اقدامات کرنے کے لیے تیار رہیں گے۔ جلدی میں کوئی بھی کام نہ کریں، یہ آپ پر حاوی ہو سکتا ہے۔ اپنے دماغ کو ہر اچھے برے حالات کے لیے تیار رکھیں اور خود کو پرسکون رکھتے ہوئے ماضی میں کی گئی غلطیوں اور پریشانیوں کو پیچھے چھوڑنے کا مشورہ دیا جاتا ہے۔ اپنے مستقبل کے حوالے سے مثبت اور دلچسپ منصوبوں پر کام کرنے کا موقع ملے گا۔ برج قوس، آج دوستوں کے ساتھ سیر و تفریح کرنے کا موقع ملے گا۔ آپ ایک سماجی تتلی کی طرح ہیں جو کہ سب کو اپنی زندگی میں شامل کر لینے کی صلاحیت رکھتی ہے۔ سماجی لحاظ سے یقینی طور پر آپ کے لیے مصروفیات بڑھ جائیں گے۔ محبت کے معاملات میں اپنی ذمہ داریوں کو سائیڈ میں کرتے ہوئے ساتھی کے لیے پورا وقت خرچ کرنے کی ضرورت ہے۔ آپ کی ذہنی اور سماجی قوتوں میں اضافہ ہوگا۔ برج جدی، روحانی ترمیم آپ کے خیالات پر کافی زیادہ اثر انداز ہوتی ہے۔ آپ کو یہ جاننے کی ضرورت ہے کہ آپ کی زندگی میں سردردی کس وجہ سے ساتھی کی جانب سے آپ کو حیران کیا جائے گا۔ پریشر میں بھی پرسکون طریقے سے کام کرنے کا آپ کو مشورہ دیا جاتا ہے۔ آپ کی یہ صلاحیت آپ کی زندگی میں شاندار تبدیلی لانے کا باعث بنے گی۔ یہی وجہ ہے کہ آپ ہر مشکل میں سمجھداری کا مظاہرہ کرتے ہیں۔ برج دلو، آپ کی ترجیحات کی فہرست میں رشتہ داری ہی اول رہے گی۔ اپنے پیاروں کے درمیان مضبوط تعلق سے لطف اندوز ہونے کا موقع ملے گا اور اپنی توقعات کے مطابق منصوبہ بندی کرتے ہوئے تھوڑا محتاط رہنے کا مشورہ دیا جاتا ہے۔ نجی زندگی میں کافی زیادہ خوشگوار رہے گی۔ اپنے مستقبل کے حوالے سے اپنے علم کو استعمال کریں اور وجدان پر بھروسہ کرنے کا مشورہ دیا جاتا ہے۔ یہ آپ کو دھوکہ نہیں دے گا۔ برج حوت، ذاتی زندگی میں تنازعات کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے۔ اپنے درمیان اور خاندان والوں کے درمیان اختلافات کو ختم کرنے کے لیے خاص کوششیں کرنا پڑ سکتی ہیں۔ کاروباری لحاظ سے آج کا دن ترقی کے لیے فائدہ مند ثابت ہوگا۔ غیر ضروری لڑائی جھگڑوں میں غلط فہمیوں میں اور بھی اضافہ ہوگا۔ اپنے مستقبل کے حوالے سے ذہنی اور جسمانی کارکردگی آپ کے لیے مثبت راستوں کو کھول دے گی۔ کہیں نہ کہیں آپ کو اپنی صلاحیتوں پر بالکل بھی یقین نہیں ہے۔ کوشش کرتے رہیں۔ پیشہ ورانہ افراد سے بات چیت کر کے کوئی
माली फैसला ही करें, ये आपके लिए अच्छा रहेगा। दोस्तों, अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो इसे लाइक करें, शेयर करें और हमारी नई आने वाली वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल एस्ट्रो हिलर को सब्सक्राइब कर लें। अल्लाह हाफ़िज़।